बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस वक्त दो सबसे बड़ी खबरें आपके सामने रखूंगा, कुछ मजीद खबरें भी हैं, लेकिन जो दो टॉप स्टोरीज आपके सामने रखने वाला हूं उसमें पहली खबर यह है कि पिछले चंद घंटों के दौरान जो पेशरफ्त हुई है, और मैंने आपको बताया था कि अगले चंद घंटों के अंदर यह मामला मंतकी अंजाम तक पहुंच जाएगा, क्योंकि कल खबरें ये आई कि हेलीकॉप्टर आया हुआ है, जो सबसे ताकतवर शख्सियत है वो समरी के साथ खुद मौजूद है। सारी बातें बताने के बाद इस वक्त जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो ये है कि बिल आखिर GHQ की जानिब से सीनियरिटी लिस्ट भेज दी गई है। ये सीनियरिटी लिस्ट फिलहाल किसको भेजी गई है और मुमकिना तौर पे नाम कौन कौन से शामिल हैं। अगर ये समरी भेज दी गई है तो इसका मतलब फिर वही है कि जो चीजें GHQ चाहता है कि उसके मुताबिक फैसला किया गया। ये आज की पहली बात करेंगे। दूसरे नंबर के ऊपर चल के आज लोग जब सुबह उठे तो ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया साइट्स के ऊपर एक ही स्टोरी है, थप्पड़ थप्पड़ और थप्पड़। ये थप्पड़ किसको पड़ा है, ये थप्पड़ किसने मारा है, किस बात के ऊपर मारा है, क्या ये सच है, क्या ये झूठ है, असल कहानी असल में है क्या, मैं आपको शवाहिद के साथ और कुछ शहादतों के साथ ये सारी खबर आपके सामने तफसील से रखने चाहता हूं। लेकिन मैं आपको दो खबरें पहले बताना चाहता हूं। पहली खबर यह है कि आप जानते हैं कि 29 नवंबर को आर्मी चीफ ने रिटायर होना है, और आर्मी चीफ की रिटायरमेंट का हम यकीन कैसे करें, इससे अंदाजा कर लें कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह क्रिकेट मैच के अंदर तो हम सुनते थे जुआ लगता आया है, ये पहली बार ऐसा हुआ है कि अगला आर्मी चीफ कौन होगा इस पे भी करोड़ों रुपए का जुआ लग गया। शाकिर महमूद अवान है, हम न्यूज के साथ सहाफी मुंसलिक हैं। उनकी आज की खबर यह है कि जवारियों ने आसिम मुनीर को फेवरेट करार दे दिया है। साहिर शमशाद और अजहर अब्बास दौड़ में आगे पीछे जा रहे हैं। ये आगे पीछे की जो स्टोरी है मैं आपको ये बताना चाहता हूं, ये एक मुख्तलिफ स्टोरी है, लेकिन असल खबर जो चेंज ऑफ कमांड की है, जिसका मतलब यह है कि तब्दीली जरूर आ रही है, एक्सटेंशन, बाकी चीजें शायद उस डायरेक्शन में जाना शुरू हो गई हैं जहां पे वो चाहते थे। खबर यह है कि जाने का यकीन आप इस बात से कर लें कि जो चेंज ऑफ कमांड की 29 नवंबर को तकरीब होनी है। आखिरी बार जब जनरल राहील शरीफ ने इस की थी तो ग्राउंड खुले के अंदर, हॉकी ग्राउंड के अंदर ये हुआ था। उन्होंने जनरल बाजवा को जब वो स्ट्रिक या कमांड उनके हवाले की थी, तो जनरल बाजवा ने 6 साल के बाद ये कमांड हवाले करनी है। उसको GHQ में भी तकरीब हो सकती है, किसी और जगह पे मकाम का तयन तो खैर बाद में होगा। लेकिन इस खबर हमारे पास ये है कि इस सिलसिले में दावतनामे तकसीम किए जा रहे हैं कि कौन कौन सी शख्सियात को उस दिन मदऊ किया जाना है, कौन कौन आएगा, कितने बजे आएगा, जो इस बात का सबूत है कि चीजें यहां तक क्लैरिटी के साथ आ गई हैं। अब दूसरी बात, चूंकि रात को ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि मंडे के उनका इत्तेफाक राय हो गया है, अब रस्मी ऐलान बाकी है। कुछ ऐसी ही बात राना सनावला ने भी की कि बस पेपर वर्क स्टार्ट होना बाकी है, बाकी चीजें कमोबेश तय हो चुकी हैं। अब उन्होंने ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि मंडे के रोज प्रोसेस शुरू हो जाएगा, मंगल या बुध को हम बाकायदा आर्मी चीफ का ऐलान कर देंगे, और राना सनावला ने कहा ताखीर अब मजीद मुनासिब जो है वो नहीं होगी। अब इस खबर यह है कि आज के दिन इंपॉर्टेंट क्यों है। आज का दिन एक तो इंपॉर्टेंट इसलिए है कि खान साहब ने भी आज कुछ करना है। दूसरे नंबर के ऊपर इस जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो ये है कि आप जानते हैं कि समरी का जो अमल है वो शुरू GHQ से होता है, और GHQ चीजें भेजता है वजारत दिफा को, और वजारत दिफा जो सेक्रेटरी डिफेंस जिसके सरबराह है मिनिस्टर के बाद, वो आगे उस सीनियरिटी लिस्ट को एक समरी की सूरत में प्राइम मिनिस्टर के टेबल के ऊपर पहुंचाते हैं। साकिब विर्क एक्सप्रेस न्यूज के साथ उनकी आज की स्टोरी इस वक्त यह है कि GHQ ने सीनियरिटी लिस्ट वजारत दिफा को भिजवा दी है। इसका मतलब यह है कि अभी सीनियरिटी लिस्ट की बात कर रहा हूं, अभी समरी की बात नहीं कर रहे, कि समरी जो है वो मंडे के रोज बताया जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर के टेबल के ऊपर शामिल की जाएगी, के ऊपर रख दी जाएगी उसको समरी की सूरत में। आगे उनकी मर्जी है कि वो उनमें से। अब सवाल ये पैदा होता है कि सीनियरिटी के अंदर नाम कौन कौन से शामिल हैं। लोग बहुत सारे जो हैं, जिस तरह मैंने आपको बताया था कि जवारी भी जुआ लगा रहे हैं, लोग दो नाम इस टॉप के ऊपर रख रहे हैं, जिसमें जनरल साहिर शमशाद, जनरल अजहर अब्बास। दूसरे नंबर के ऊपर लोग कह रहे हैं कि आसिम मुनीर और अजहर अब्बास, ये नाम। अब इस हवाले से मैंने आपको बताया था कि कोई रीत तो इस तरह की कानून में मौजूद नहीं है। वैसे एक आम तौर पे है, अगर दोनों के इत्तेफाक राय हो तो 2 नाम भी भेजे जा सकते हैं, 3 नाम भी भेजे जा सकते हैं, 4 नाम भी भेजे जा सकते हैं, 5 नाम भी भेजे जा सकते हैं।
لیکن زرداری دو کھلاڑی ہیں جو اس وقت چاہ رہے ہیں کہ جو فوج کہہ رہی ہے اس کے اکارڈنگلی نام کر لیے جائیں. اس میں ایک زرداری صاحب ہے, دوسرے خواجہ آصف ہیں. ان دونوں کی خواہش یہ ہے کہ جنرل باجوہ یا فوج یا آؤٹ گوئنگ چیف جو کہتا ہے اس کے اکارڈنگلی کرنے. لیکن محمد مالک جو ہیں, آپ جانتے ہیں کہ ہم نیوز کے وہ اینکر ہیں, ان کے مطابق اس حوالے سے ان کا دعویٰ یہ ہے کہ اس وقت نواز شریف کا خیال یہ ہے کہ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کو لے کے اب نون لیگ فردر اس کو کسی اور کے اوپر نہیں چھوڑے گی, جس کا مطلب کیا ہے کہ اب وہ اپنی سیاست کے مطابق اس کا فیصلہ کرے گی. کسی اور کو چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ زرداری صاحب کے حوالے سے وہ فیصلہ نہیں کریں گے. ان کے خیال میں اگر اتحاد میں دراڑ آتی ہے تو آ جائے, اتحاد ٹوٹتا ہے تو بالکل ٹوٹ جائے, لیکن ہم اس کو اپنی سیاست اور اپنے مفاد کے حوالے سے اس کو کریں گے. اگر ایسا ہے تو بالکل ٹھیک ہے, آپ ان کو پورا حق ہے, لیکن چیزیں ایسی ہوتی ہوئی ابھی نظر نہیں آ رہی جہاں پہ لگے کہ گورنمنٹ کے حق میں ہیں. چیزیں بہرحال وہی ہیں جو دوسری طرف سے کی جا رہی ہیں. اب میں آپ کو خبر اس لیے دینا چاہتا ہوں کہ آج عمران خان نے اس بارے میں جو زمان پارک کے اندر ایک تو میٹنگ اہم طلب کر لی ہیں پہلے نمبر کے اوپر, دوسرا آج روات کے اندر ان کا لانگ مارچ کا پڑاؤ ہے جہاں پہ قریشی صاحب اور اس کے بعد اسد عمر صاحب کریں گے, اور اس کے بعد آگے آج عمران خان نے ان میٹنگز اور مشاورت کے بعد پنڈی کی کال دینی ہے. فواد چوری کے مطابق آج ہر صورت کال دی جائے گی. دوسری جانب انتظامیہ نے پاکستان تحریک انصاف کو ریلی کی اجازت دی ہے. میں دھرنے کا یا جلسے کا لفظ استعمال نہیں کر رہا, جو اسلام آباد کی انتظامیہ نے این او سی جاری کیا ہے وہ ریلی کا ہے, جس میں کہا یہ گیا ہے کہ 35 شرائط ان کے ساتھ لگائی گئی ہیں کہ آپ کو یہ شرائط پوری کرنی ہے, اس کے بعد ہی آپ آگے چل سکتے ہیں. اب ذرا آ جائیں اس بات کے اوپر کہ جناب وہ تھپڑ والا معاملہ کیا ہے اور کیا تھپڑ پڑا ہے نہیں پڑا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اس کا تعلق کہاں سے ہے. آج سب سے پہلے ہم نے اس حوالے سے مختلف جو جرنلسٹ ہیں, نادر بلوچ نے لکھا صبح 4:09 پہ, ابھی کچھ دیر پہلے باخبر ذرائع سے ملاقات ہوئی, میلوڈی میں چائے کے دور چلے, 1.5 کلومیٹر دور ایک بڑے گھر میں تھپڑ کی گونج پر بات چیت ہوئی, سب کا ہنس ہنس کر پاگل برا حال تھا. بہرحال مجھے ذاتی طور پہ ترس آ رہا تھا, اگر کوئی ایسا واقعہ ہوا ہے تو واقعی ہی قابل مذمت ہے. پھر پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر اعجاز چودھری نے 8:07 کے اوپر ٹویٹ کیا کہ یہ تھپڑ کا کیا قصہ ہے. صبح اٹھ کر ٹویٹر دیکھا, ہر طرف تھپڑ ہو رہی ہے. اب یہاں تک تو ہمیں بات سمجھ آتی ہے. اس کے بعد عطا تارڑ جو ہیں جن کا تعلق نون لیگ سے ہے, انہوں نے 10:46 کے اوپر لکھا, جھوٹوں پر خدا کی لعنت, یہ سٹوری لگتا ہے ارسلان بیٹے کو دی گئی ہے. گھڑی چوری سے توجہ ہٹانے کے لیے اسے تھپڑ سے لنک کر دو. پرانا طریقہ واردات ہے ان وارداتیوں کا. تھپڑ عمران خان کے بیانیے کو پڑا ہے, رنگے ہاتھوں چوری کرتے پکڑ گیا ہے اور روز چپیڑے کھا کر یہ گھڑی چور رسوا ہوتا ہے. اس میں آپ کو صرف بتانا یہ چاہتا ہوں کہ مختلف لوگ جو ہیں, جس میں بشارت راجہ صاحب نے کہا کہ فور مین شہباز شریف کو چپیڑیں بھی پڑی ہیں, میں چپیڑوں کی شدید مذمت کرتا ہوں. یہ ساری غلط سٹوریز ہیں, یہ ساری غلط کہانیاں ہیں. میں اظہر مشوانی صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں, انہوں نے 12:55 پہ کہا کہ کمپنی اپنی مشہوری اور پی آر کے لیے من گھڑت کہانیاں مشہور کرتی ہے. 9 اپریل کو عمران خان سے بے عزتی کروانے والوں نے باہر ہاتھا پائی کی کہانی مشہور کی, اور کل شہباز شریف کو تھپڑ مارنے کی بات مشہور کی. ایسی باتوں پر عوام کو چسکے لینے کی وجہ سے ہی ڈھرٹی ہیری جیسے کردار قانون کو جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں. یہ صرف اور صرف پراپوگینڈا ہے. یہ عمران خان کے بارے میں بھی کیا گیا, ہم سب کو اس کی مذمت کرنی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو شہباز شریف ہمیں نہیں پسند اگر کسی کو, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن وزیر اعظم کے منصب کی تضحیک یا تذلیل برداشت نہیں کی جا سکتی. شہباز شریف کو آپ میں ہٹا سکتے ہیں, لیکن کسی کو جو سیاست سے نہیں ہے اس کو کوئی حق نہیں دیا جا سکتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر آپ آج حمایت کریں گے, کل آپ کا پسندیدہ وزیر اعظم ہوگا, اس کے ساتھ بھی یہی ہوگا. جیسے عمران خان کے بارے میں غلط خبریں چلوائی گئی, اگر عمران خان کے بارے میں غلط چلوائیں گی آپ کو تکلیف ہوئی, یہ خبر بھی نہیں چلنی چاہیے. تو یہ سارے کا سارا جھوٹ پراپوگنڈا ہے. یہ کچھ لوگ ہیں جو اپنی ترم خان بننے کے لیے اور اپنا ٹیرر اور تحقیق اپنا وہ کہتے ہیں نا کہ ذرا شان و شوکت کے لیے کہ ہم بڑے طاقتور ہیں, ہم قانون سے بالاتر ہیں, ہم وزیر اعظم کو گریبان سے پکڑ لیتے ہیں. یہ نہیں ہوگا. اس ملک میں وزیر اعظم کی کنپٹی پہ گن بھی رکھی گئی ہے, لیکن یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. آپ مجھے ہم سب کو اس کے بارے میں کھل کے کنڈیم کرنا چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.